अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट पर अपना झंडा गाड़ दिया है। मतनाज़ा 26वीं यानी तरमीम के तहत बनाए गए जुडिशल कमीशन का आज पहला इजलास था, जिसमें हुकूमत ने अपनी अददी ताकत के जरिए अपनी पसंद के 7 जजों को आईनी बेंच के लिए मुंतखब कर लिया है। 7-5 की अक्सरियत से जुडिशल कमीशन के अंदर आज 7 जजों के नाम को मुंतखब किया गया है, जो कि आईनी बेंच का हिस्सा होंगे। उस आईनी बेंच में सीनियर तरीन जज जस्टिस अमीनुद्दीन खान अब बज़ाहिर एक सुपर चीफ जस्टिस बन गए हैं, क्योंकि बतौर सरबराह आईनी बेंच अब वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर तो पहले ही थे, मगर इस आईनी बेंच की सरबराही करते हुए वो आईनी बेंच की बनी हुई 3 जजों की कमेटी के भी सरबराह होंगे और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत बनाई गई पुरानी सुप्रीम कोर्ट की जजेस कमेटी के भी एक रुकन होंगे। आईनी बेंच ये वो बेंच है कि जिसके फैसले जो हैं हतमी होंगे, फाइनल होंगे, और ये फैसले उन आईनी और कानूनी मामलात पर होंगे जिन मामलात पर माजी में हुकूमतें बनती रही हैं, गिरती रही हैं। तो यूं ये 7 जजेस जिनको बज़ाहिर तो 2 माह की मुद्दत के लिए चुना गया है, ये यकीनी तौर पे 2 माह के अंदर ऐसे आईनी और कानूनी सवालात के जवाब देंगे जिससे मौजूदा हुकूमत के सियासी मुस्तकबिल का फैसला हो सकता है। इसी वाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोस में मौजूद हैं जहांगीर जदून, साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद, जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में एडवोकेट जनरल रहे हैं, और इनके साथ तशरीफ फरमा हैं साबिक एडवोकेट जनरल पंजाब फैसल चौधरी एडवोकेट। बहुत शुक्रिया एडवोकेट चौधरी साहब, आप भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत में अपनी खिदमात अंजाम देते रहे हैं और हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है, बल्कि वीडियो लिंक पे मौजूद हैं बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी, जो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हैं, माहिर कानून भी हैं। सबसे पहले तो आबिद ज़ुबैरी साहब, मैं आपकी तरफ ही आऊँगा। आज का जो ये जुडिशल कमीशन का पहला इजलास था, इससे पहले बड़े तनाज़ात हुए और जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब का ख़त भी मंजर आम पे आया, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि फुल कोर्ट को फौरी तौर पे तलब किया जाए और 26वीं यानी तरमीम के खिलाफ दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर की जाएँ। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब का ख़त में ये तकाजा किस हद तक आईनी और कानूनी था, और आपके ख्याल में फुल कोर्ट क्यों नहीं बनाई गई और क्यों बननी चाहिए थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसलिए बनानी चाहिए थी। उस खुद खत का मतन जो आपने ही हमें कल दिखाया था, उसके अंदर उन्होंने खुद ही बात लिखी थी कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम को जो चैलेंज किया गया है मुख्तलिफ लोगों ने, उसका फैसला किया जाए ताकि ये फैसला हो सके कि आया ये आईनी तरमीम आइन के सही आइन के तहत या नहीं। लेकिन आपने देखा उन्होंने खत लिखा और फिर उसके बाद वो नहीं आई मीटिंग में, तो उन्होंने दोनों ने मीटिंग करके कही, लेकिन वो उन्होंने इजलास चीफ जस्टिस साहब ने शायद नहीं किया और बेंच भी नहीं बनाई, ना फुल कोर्ट नहीं बनाया और ना उस केस को फिक्स किया। और फिर उन्होंने पिछले कुछ दिन पहले तो उन्होंने खुद ही जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास उन्होंने बुला लिया था, और उसमें साफ लग रहा था कि ये जो जजेस की जो लोग हैं अक्सरियत ये माइनॉरिटी में हो जाएंगे, क्योंकि देखिए ये सारी तरमीम इस तरह से की गई थी कि हुकूमत और पार्लियामान के मेंबरान को उसके अंदर अदली अक्सरियत दे दी गई थी। पाकिस्तान बार के मेंबर भी उसी ग्रुप के हैं, वो तो वैसे ही, हमने तो सारी उम्र उनसे बड़ी उसूल की बातें सुनी, लेकिन कुछ पिछले साल से उनके उसूल पता नहीं कहाँ चले गए। और फिर तीसरे और जस्टिस अमीरुद्दीन साहब, जिनके लिए तो हम सुन रहे थे आपके प्रोग्राम्स में, आपने कई प्रोग्राम्स किए कि उन्हीं को हुकूमत की कोशिश थी या उनकी ख्वाहिश थी कि जस्टिस अमीनुद्दीन को ही आईनी अदालत का सरबराह बनाया जाए, और उन्होंने भी उनका साथ दे के वो आज माशाल्लाह से उसमें हो गए। लेकिन एक बात बड़ी क्लियर हो गई है मतीउल्लाह जान साहब कि ये जो पार्लियामान जो कल के जो कई कवानीन जो पास किए इस पार्लियामान ने, आपने देखा, उसमें मुबारकबाद देना चाहता हूँ हमारी पार्लियामान हुकूमत को कि जो बात हम सुनते आते थे और हमारे कान पक गए थे उससे कि पार्लियामानी सुप्रीमेसी है हमारी यहाँ, वो अल्लाह के फल से उन्होंने खुद ही कल सरेंडर कर दी। मतलब पहले तो थी, लेकिन कल ज़ाहिर तौर पे भी उन्होंने सरेंडर करके अपनी पावर वगैरह किसी और को दे दी ऑफिशियली। तो मैं आपके तवज्जुह से उनको इस बात की मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि जिस तरह का इन्होंने कानून हमारी अदालत को अपने मातहत कर लिया, कल उन्होंने अपने आप को भी मातहत बना लिया। ठीक। अच्छा आबिद ज़ुबैरी साहब, आप हमारे साथ ही हैं। ये
عجیب مناظر ہیں آج جو سرکاری طور پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے ایک اعلامیہ جاری ہوا ہے، ایک پریس ریلیز ہے، اور پھر اس کے ساتھ ایک تصویر بھی ہے. تو میں یہ تصویر جو ہے اپنے ناظرین کو بھی دکھانا چاہتا ہوں، اور پھر جہانگیر جدون اور فیصل چودھری سے بھی رائے لینا چاہتا ہوں. اس تصویر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید تاریخ میں پہلی بار اس میں ہم تقریباً 4 سیاستدان، بلکہ 5 اگر کہیں تو غلط نہ ہوگا، 5 سیاستدان چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے سینئر ترین 3 ججوں کے آمنے سامنے بیٹھے ہیں ایک کانفرنس روم میں. اور یہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کی تصویر ہے، جس میں اگر آپ غور سے دیکھیں تو ایک طرف یہ لا منسٹر مسکراتے چہرے کی طرف چیف جسٹس کے دائیں ہاتھ پہ، پھر اٹارنی جنرل اور اختر حسین بار کونسل کے نمائندے، اور 2 سیاستدان شبلی فراز اور عمر ایوب، اور ان کے ساتھ ایک خاتون ہیں روشن بروچا جو کہ اسپیکر کی نامزد ہیں. اور دوسری طرف جو ہیں رجسٹرار ہیں، سب سے پہلے جو سیکرٹری ہیں کمیشن کی، اور جسٹس منصور علی شاہ ہیں، جسٹس منیب ہیں، جسٹس امین الدین خان ہیں، اور پھر 2 سیاستدان فاروق ایچ نائک اور شیخ آفتاب جو نون لیگ کے ہیں. تو یہ ڈسکس کیا کر رہے ہیں؟ اب یہ دیکھیں، یہ منظر دیکھیں، یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو آئینی درخواستیں آئیں گی جو حکومت کے خلاف ہوں گی، وفاق کے خلاف ہوں گی، سیاستدانوں کے مفاد سے اس میں ہوں گے، اس کے لیے کون سے ججز کو مقرر کیا جائے. تو 7 اور 5 کی اکثریت سے سیاستدانوں اور ججوں نے مل کر بیٹھ کے 7 ججوں کا نام چوز کیا ہے. وہ نام پہلے ہی آ چکے ہیں، جسٹس امین الدین خان ان کے سربراہ ہیں. مگر میرا سوال یہ ہے کہ اب یہ جو 7-5 کی اکثریت جو بنی ہے، اس میں بظاہر جسٹس امین الدین خان نے اپنے آپ کو خود ووٹ دیا ہے، اور جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں انہوں نے جسٹس امین الدین خان کو ووٹ نہیں دیا. تو جہانگیر جدون صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا یہ کتنا عجیب معاملہ ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک جج جو ہے وہ اپنے حق میں ووٹ دے کے آئینی بینچ کا سربراہ بن رہا ہے، اور اس کے جو ساتھی 3 ججز ہیں جو اس کے ساتھ بیٹھے ہیں سپریم کورٹ کے، ان میں سے چیف جسٹس سمیت کسی سپریم کورٹ کے جج نے انہیں ووٹ نہیں دیا. تو یہ جسٹس امین الدین خان کا جو ایک سوئنگ ووٹ تھا، اگر وہ نہ دیتے تو یہ بینچ بن ہی نہیں سکتا تھا، آئینی بینچ. تو یہ کیسا لگا ہے انہوں نے اپنے آپ کو جو ووٹ دے کے اپنے حق میں جو ووٹ کا حق استعمال کیا ہے؟ کیا اس میں کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں، ذاتی مفاد نہیں؟ اور کیا سپریم کورٹ کا جج جو ہے اپنے حلف کے مطابق ذاتی مفاد کے لیے کوئی بھی کام یا فیصلہ کر سکتا ہے؟ تو بہت شکریہ. دیکھیں، کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا تو پاکستان کے اندر رواج ہی نہیں ہے. یہاں پہ تو جان بوجھ کے کانفلکٹ آف انٹرسٹ پیدا کر کے اپنی فیور میں انٹرسٹ لیا جاتا ہے. اب دیکھیں نا، اگر ان کو چاہیے تھا کہ یہ اس بینچ کا ایسا نہ بنتے تو ان کی غیر موجودگی میں اگر ان کو الیکٹ کر دیا تو زیادہ بہتر تھا. لیکن یہ جوڈیشل کمیشن کے ممبر بنے. اب 2 جو کمیٹیاں ہیں ان میں ایٹ اے ٹائم یہ ممبر ہیں. پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے اندر اس میں بھی ممبر ہیں، اور جو سپریم کورٹ کے اس میں بھی ممبر ہیں. دیکھیں جسٹس امین الدین خان کو، اور جوڈیشل کمیشن کے بھی ممبر ہے. جسٹس امین الدین خان کو کس کرائیٹیریا پہ، کس انٹلیکٹ آف مائنڈ کے ساتھ چنا گیا کہ یہ آئینی فیصلے کریں گے؟ ان کا مائنڈ تو سامنے آ گیا تھا مقصود نشستوں کے کیس. اب دیکھیں، اب دیکھیں یہ